बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आज़ाद कश्मीर जाएंगे क्योंकि वहाँ की सूरत हाल अभी तक कशीदा है और ना ऐसा लगता है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को समझ आ रही है और ना पाकिस्तान की हुकूमत समझ पा रही है, ना आज़ाद कश्मीर की हुकूमत समझ पा रही है और किसी सूरत भी अवाम पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। शौकत नवाज मीर साहब की गिरफ्तारी के बाद अभी काफ़ी वक्त गुजर गया, लेकिन इसके बावजूद अभी तक उन्हें किसी भी अदालत में पेश नहीं किया गया। अब कानून तो ये कहता है कि जब आप किसी को गिरफ्तार कर लेते हो तो आप उसको फौरी तौर पे अदालत में पेश करते हैं। तो जब कानून नाफिज करने वाले खुद कानून की धज्जियां उड़ा रहे हों तो फिर लोगों से आप क्या तवक्को कर सकते हैं। इक्तदार की हवस में ताकत के नशे से चूर चंद किरदार पाकिस्तान की शारक से खेल रहे हैं और इन्हें आइडिया भी नहीं है कि इनका खेला हुआ ये खेल कल पाकिस्तानियों को कितना भारी पड़ेगा। यानी कल आपको पछताना पड़ेगा, उसके अलावा आपके पास कोई रास्ता नहीं होगा। हमेशा हमारे साथ ऐसा ही नतीजा हुआ। एक जर्नैल था, उसने अपने वक्ती फायदे के लिए बांग्लादेश में तजर्बा किया, नतीजा पूरे पाकिस्तान ने, सारे पाकिस्तानियों ने भुगता। एक दूसरा जर्नैल था, उसने अपने वक्ती फायदे के लिए अफगानिस्तान में जहाज शुरू करवाया, नतीजा पूरा मुल्क आज तक भुगत रहा है। वही जर्नैल था जिसने मुस्लिम लीग नून और MQM की बुनियाद डाली, उन्हें बनाया, उसका नतीजा भी पूरे पाकिस्तान ने भुगता और बार बार भुगत रहा है। जराइम पेशा अफराद को और ताजरों को वो सियासत के अंदर लेकर आया, हम नुकसान उठा रहे हैं। एक और जर्नैल था, उसने अपने वक्ती मफाद और जाती अना के चक्कर में अकबर बुगटी को शहीद कर दिया और बलूचिस्तान में वो चिंगारी उसने भड़काई जो अभी तक एक बहुत बड़ी आग में बदल चुकी है। पाकिस्तान को अमेरिका की जंग में धकेल दिया और 80,000 लाशें हमने उठाई हैं। ये एक जर्नैल ने सिर्फ अपने इक्तदार के लिए किया था। एक और जर्नैल आया जिसने अपनी एक्सटेंशन के चक्कर में पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन किया और पाकिस्तान का भट्टा ही बैठ गया। अभी तक पाकिस्तान उस गर्दाब से नहीं निकल पा रहा, मामला नहीं संभल रहे और इस वक्त फिर एक मर्तबा वही तजुर्बा कश्मीर में किया जा रहा है। नफरत का बीज बोने वाला तो चला जाएगा, लेकिन यह फसल पाकिस्तानियों को काटनी पड़ेगी और कौम इस आग में झुलसती रहेगी, जैसे हमारे साथ पिछले 70 साल से हो रहा है। तो किसी को भी समझ नहीं आ रही, कोई होश के नाखून नहीं ले रहा, कोई ये मानने को तैयार नहीं है कि लोगों के भी कोई हुकूक होते हैं। बस बंद कमरों में फैसले करेंगे, हम चीजें मुसल्लत करेंगे, हम जो कहेंगे पाकिस्तान वैसे ही चलेगा क्योंकि हम आसमान से उतर कर आए हैं, हमारा दिमाग शायद ज्यादा काम करता है और अवाम कीड़े मकोड़े, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा। अब कश्मीर के अंदर नादरीन सूरत-ए-हाल यहां तक नफरत की पहुंच गई है कि बाग जो कश्मीर का इलाका है, इसके जो जनूबी देहात हैं उनकी मसाजिद में ऐलानात हो रहे हैं। बाकायदा ये सोशल मीडिया पर रिपोर्ट भी हुआ, हमने देखा भी कि वहां मसाजिद के अंदर ऐलान करवाए गए कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं या उनके जो लोग हैं वो हमारे इलाके का रुख ना करें वोट मांगने के लिए, मेहरबानी करके। अब इस लेवल तक नफरत को फैलाया गया है, लोग ये चाहते ही नहीं है कि वहां पे कोई वोट मांगने आए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी एक डिबेट चल रही है, एक बहस चल रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये इलेक्शन आजाद कश्मीर का लड़ना चाहिए या नहीं लड़ना चाहिए। लेकिन ये फैसला तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद करना है या तहरीक इंसाफ के लोगों ने करना है। सोशल मीडिया पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अपनी अपनी राय दे रहे हैं, लेकिन चंद चीजें हैं जो मैं आपके सामने रख देता हूं जो रिकॉर्ड का हिस्सा थी और वो रहेंगी। नंबर 1, पाकिस्तान तहरीक कभी भी आजाद कश्मीर में हुकूमत नहीं बनाने देगी। अभी आपने देख लिया कि उनको बल्ले का निशान मिला और फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने उनसे बल्ले का निशान छीन लिया। आज के दिन में दोबारा वहां पे समाअत भी होनी है। लगता तो नहीं है कि बल्ले का निशान मिलेगा, लेकिन मिलेगा तो इन कंडीशंस के साथ मिलेगा कि आजाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत नहीं दी जाएगी। नंबर 2, बल्ले का निशाना उनके पास फिर नहीं है। नंबर 3, इमरान खान पहले ये कह चुके हैं 2008 के इंतखाबात में, जब इमरान खान साहब ने बाइकआउट किया था आम इंतखाबात का, तो इमरान खान साहब ये बार बार उसके बाद कहते रहे कि उनकी जिंदगी में जो सियासी गलतियां हैं उनमें सबसे बड़ी गलतियों में से एक गलती ये थी कि उन्होंने 2008 के आम इंतखाबात का बाइकआउट किया था, जो उन्हें नहीं करना चाहिए था। नवाज शरीफ जिला वतनी में था, 2002 में पाकिस्तान में इंतखाबात हुए, लेकिन नून लीग ने इलेक्शन में हिस्सा लिया और पीपल्स पार्टी ने भी इलेक्शन में हिस्सा लिया। बदतरीन हालात रहे, डिक्टेटर्स थे, लेकिन इसके बावजूद ये सियासी जमातें इलेक्शनों में हिस्सा लेती रहीं। अब मामला यह है कि इमरान खान साहब खुद ये कह चुके हैं कि 2008 में इंतखाबात ना लड़ना उनकी एक बहुत बड़ी सियासी गलती थी। नंबर 4, मुझे बेनजीर भुट्टो की एक बात याद आती है। बेनजीर भुट्टो जब जिंदा थी तो आखिरी दफा वो लाहौर आई, तो वो जहां जहां गई बतौर रिपोर्टर में वहां साथ साथ जा रहा था। तो बेनजीर भुट्टो कुछ सियासतदानों के साथ बैठी हुई थी और वहां पे कुछ बहस चल रही थी और हम रिपोर्टर भी वो बातें सुन रहे थे।
تو مجھے ان کا ایک جملہ یاد ہے بے نظیر کا. انہوں نے کہا تھا کہ جہاں بھی پاکستان میں پیپلز پارٹی کا ایک بھی ووٹر موجود ہوگا ہم اسے تیر کا نشان ضرور دیں گے. یعنی انہوں نے کہا کہ کسی جگہ میں اگر ہمیں سیٹ نہیں بھی ملتی تو ہمیں اپنا امیدوار ضرور کھڑا کرنا ہے ہر جگہ پہ الیکشن میں, تاکہ ہمارا کوئی ایک بھی سپورٹر وہاں پہ ہے تو اسے بیلٹ پیپر کے اوپر تیر کا نشان ملے اور اس کے اوپر وہ ٹھپا لگائے. یہ بے نظیر بھٹو کی سوچ تھی. عمران خان سے ملاقات بالکل بند ہے, تو اس فیصلے میں عمران خان صاحب تو کچھ کر نہیں سکتے. پانچواں نقطہ یہ ہے کہ جائیں جا کے عمران خان سے پوچھیں گے جناب ہم نے الیکشن لڑنا ہے یا بائیک آؤٹ کرنا ہے, تو وہ عمران خان صاحب سے ابھی رابطہ ہو نہیں رہا. نمبر 6 یہ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف یہ الیکشن نہیں لڑتی تو آنے والی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کردار نہیں ہوگا. یعنی وہاں پہ جو ایوان بنے گا, جو اسمبلی بنے گی, اس میں تحریک انصاف نہیں ہوگی, اپوزیشن ہوگی ہی نہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں مل کے ہی حکومت اور اپوزیشن بنا لیں گے. مسلم کانفرنس ان کے ساتھ ہوگی, فضل الرحمان صاحب بھی ان کے ساتھ ہوں گے, تو یہ خود ہی فیصلہ کر لیں گے کسی نے حکومت میں بیٹھنا ہے اور کس نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے. کیے گئے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ اسمبلی بالکل خالی ہو جائے گی تو اس میں عملی طور پہ اپوزیشن نہیں ہوگی اگر پاکستان تحریک انصاف بالکل ہی اس ایوان کے اندر شامل نہیں ہوتی. دوسری ایک اور بات ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف بائیک آؤٹ کرتی ہے تو اس سے اسٹیبلشمنٹ کو کوئی فرق پڑے گا؟ تو اس میں اسٹیبلشمنٹ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. حالانکہ یہ الیکشن لیجٹمیٹ نہیں ہوں گے. اگر تحریک انصاف بائیک آؤٹ کر کے اس الیکشن سے باہر چلی جاتی ہے تو فرق تو پڑنا چاہیے, لیکن عملی طور پہ اسٹیبلشمنٹ اتنی ڈھیٹ ہو چکی ہے کہ انہیں اس سے فرق ہی نہیں پڑے گا. وہ بڑے آرام سے آپس میں ہی کھیل کھول کے نورا کشتی کر کے ایک آدھی حکومت بنا کے کٹ پتلی وہ بٹھا دیں گے. تو عوام کی الیکشن میں دلچسپی تو ختم ہو جائے گی بالکل ہی جب پاکستان تحریک انصاف بھی باہر ہوگی. الیکشن ہی متنازع ہو جائے گا. مگر جو موجودہ مسلط رجیم ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, بالکل کوئی فرق نہیں پڑے گا. اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ قائمہ کمیٹیوں وغیرہ سے بھی باہر نکلی, پارلیمانی کمیٹیوں سے باہر نکلی, تو اس کا نقصان یہ ہوا, اس کا فائدہ بھی ہوا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں ان کی توجہ ادھر ہی پڑ گئی تھی. ان کو لگ رہا تھا وہ کاروباری مملکت چلا رہے ہیں اور وہ بالکل بھول بھال گئے تھے ہر چیز کو, پورا فوکس ہی ادھر ہو گیا تھا. اب عمران خان صاحب نے تو ہٹایا تھا اس لیے کہ ذرا پولیٹیکل سائڈ پہ آؤ, لیکن وہاں اب حکومت جو بھی قانون سازی کرتی ہے اس کے بارے میں پتہ ہی نہیں چلتا پاکستان تحریک انصاف کو. وہ جو بھی اندر کھاتے کام کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو اس کی سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ اندر کیا ہوا ہے, اور جب سمجھ آتی ہے تب تک بہت دیر ہو جاتی ہے. اب جو چیزیں اپوزیشن کو نکالنی چاہیے تھیں وہ میڈیا نکال کر لاتا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کو نا اس بارے میں بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا پڑے گا, اور اس کی وجوہات بھی بتانی پڑیں گی کہ اگر انہوں نے میدان میں جانے کا فیصلہ کیا تو وہ کیوں کیا, کس بنیاد پر کیا, اور اگر انہوں نے میدان کھلا چھوڑنے کا فیصلہ کیا تو وہ کیوں کیا اور کس بنیاد پہ کیا. اور یہ تو آپ بھول جائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو وہاں پہ حکومت بنانے دے گی. سردار امان کشمیری نے ایک سٹیٹمنٹ دیا راولا کوٹ کے دھرنے میں. انہوں نے کہا جی کہ انتخابات کا طریقہ کار اپناؤ, ہمیں یہ ہرگز قبول نہیں ہے کہ 12 چور اس پار سے لاؤ 12 چور اس پار سے لاؤ اور پھر حکومت بنا لو. یعنی وہ یہ کہتے ہیں 12 بندے آپ ادھر سے اپنے جتوا لیتے ہیں, 12 سیٹیں آپ یہاں پہ ادھر ادھر سے کر کے پوری کر لیتے ہیں اور پھر اپنی حکومت آپ بنا لیتے ہیں. عوام کو ووٹ دینے اور اپنے نمائندے منتخب کرنے کا حق دیا جائے. نون لیگ کا تحریک آزادی کشمیر سے کیا تعلق ہے؟ نون لیگ ہمیں یہ نہ بتائے کہ تحریک آزادی کیا ہے. نہ رانا ثناء اللہ کی یہ اوقات ہے کہ وہ ہمیں تحریک آزادی کشمیر کا درس دیں, اور نہ ہی خواجہ آصف کی یہ حیثیت ہے کہ وہ اس جد و جہد پر ہمیں کوئی لیکچر دیں. ان کا تحریک آزادی کشمیر سے کوئی تعلق نہیں ہے. ویسے یہاں پہ پیپلز پارٹی کے اوپر تو نے کوئی تنقید نہیں کی, اور پیپلز پارٹی نرم نرم سٹیٹمنٹس بھی دے رہی ہے.